अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? आपसे गपशप होती रहती है डिफरेंट प्रोजेक्ट्स से रिलेटेड। आज की ज़रा वीडियो डिफरेंट थी। आज मेरा मूड था कि ज़रा आपसे गपशप की जाए। मुल्क के हालात और बाकी जो चीज़ें चल रही हैं, महंगाई और चीज़ें, तो काफ़ी आप दोस्त जो हैं वो स्ट्रेस में होंगे। और इस टाइम पे जो है, जब आप स्ट्रेस में होते हैं, तो आपके ईमान का और आपकी अल्लाह ताला के ऊपर यकीन और इत्तेकाद का जो है इम्तिहान होता है। बहुत सी गपशप होती थी है दोस्तों से। आपकी तरफ बहुत से दोस्त हैं जो हमारे पास इन्वेस्टमेंट्स कर चुके हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, पहले की थी, डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में की थी, पाकिस्तान से बाहर हैं, पाकिस्तान के अंदर हैं। होता क्या है कि हम जो बैसियत इंसान है ना, बहुत जल्दी मायूस हो जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान जो है ना बेसब्र है। तो सब्र जो है वो कामयाबी की जो है ना अल्लाह ताला ने हमें बताई है, एक रास्ता बताया है। अब दोस्तों ने क्या किया, आप लोगों ने जिन्होंने इन्वेस्टमेंट्स की हुई थी, वो कोई डेस्परेशन में आके कॉल करते हैं कि यार हमने तो ये चीज़ बेचनी है, और ये टाइम बेचने का नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है। और ना मैं आपको नुकसान करने दूंगा। जैसा कि मैं अपनी वीडियोस में कहता रहा हूँ कि हम हैं मुहाफ़िज़ आपकी इन्वेस्टमेंट के। ये अगले 3 से 4 महीने में इंशाअल्लाह ताला प्रॉपर्टीज़ वापस अपनी उस पर जा रही हैं। इससे कोई सियासी मामलात हमेशा पाकिस्तान के अप एंड डाउन ही रहते हैं। जब से मेरी कोई उम्र हो गई 50 साल की, मैं ये चीज़ें देखता हुआ आ रहा हूँ। वो या भी कोई भी इतनी बड़ी चीज़ नहीं है जो आप देख रहे हैं। आपने ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ देखा, आपने मुशर्रफ का टाइम देखा, तो इकोनॉमिकल ग्रोथ तो बहुत ज़्यादा थी। पाकिस्तान तो ऊपर की तरफ जा रहा था और अभी भी जाएगा। ये थोड़ा सा साइकिल होता है, उसमें मायूसी जो है वो दुश्मन फैलाता है कि मुल्क के अंदर लोग जो है मायूस हों। मैं मानता हूँ कि इन्फ्लेशन हुई है, पर इन्फ्लेशन पूरी दुनिया में हुई है और इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा। पाकिस्तान एक बहुत ही रिजिलियंट मुल्क है और हमारी जो कौम है एक बहुत रिजिलियंट कौम है। और दूसरा, अल्लाह ताला की हम पे ख़ास अनायत है। और दूसरा, शब बारात का दिन आ रहा है जब इंशाल्लाह ताला बहुत सी चीज़ों को बेहतर करने के अहकामात जारी करेंगे। और जहाँ तक हम रूहानी लाइन के लोग हैं, और अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है कि आपने कभी मायूस नहीं होना। तो जो दोस्त मेरे मैं सिर्फ रियल एस्टेट की बात नहीं कर रहा हूँ आज, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ। दोस्त कहते हैं जी हम मायूस हो चुके हैं, पिछले 1-1.5 साल से कुछ नहीं हो पा रहा। ऐसा नहीं है, बहुत कुछ हो रहा है। चीज़ें हमेशा देखें, मौसम आते हैं हमारी ज़िंदगी में। कभी ख़ज़ां होती है, कभी बहार होती है। ख़ज़ां का मौसम ख़त्म हो गया, बहार का मौसम आ गया है। नई जो है कौंपलें फूट रही हैं, फूलों के ऊपर नए फूल आ रहे हैं और अब नई जो है शुरुआत होने वाली है। तो मेरा आप लोगों को, दोस्तों को मशवरा ये है कि मायूसी को जो आपने अपने ऊपर लिबादा उड़ा हुआ है, या जो इमोशनल हो के आप लोग सोच रहे हैं ना, उससे बाहर आए। बाहर बहुत से लोग गए हैं, मेरे बहुत से दोस्त हैं जो गए हैं, बग़ैर प्लानिंग के गए हैं, बग़ैर किसी उसके गए हैं, जज्बाती होके गए हैं, और उनको फिर वापस आके सब कुछ लुटा के वापस आना पड़ा है। तो आप लोग माशाल्लाह स्टेबल हैं। बाकी जब तक इज़्ज़त की, ज़िल्लत की और कामयाबी की बात है, वो वादा अल्लाह का है। वो आपको इधर भी देने वाला अल्लाह ही है और बाहर भी अल्लाह ही देने वाला है। तो हमेशा मेहनत करें और अल्लाह ताला पे कामिल यकीन रखें, और इंशाअल्लाह आपको नुकसान नहीं हो सकता जब तक आपकी नीयत सही है। तो जो बात कर रहा था इन्वेस्टमेंट्स की, तो अभी टाइम है, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा अच्छा वक्त है ख़रीदने का, बेचने का नहीं। तो दोस्त मेरे जो मुझसे रब्ता कर रहे हैं कि हमने बेचना है, उनको तो मैंने साफ साफ मना कर दिया कि इस वक्त, क्योंकि वक्त है, प्रॉपर्टी अपने बॉटम पे हिट हो चुकी है और वापस आ रही है। वो न्यूटन का लॉ है ना, अपोजिट इक्वल रिएक्शन वाला, तो वो टाइम पूरा हो गया। अब आपका जितना ज़्यादा डेप्थ में गया स्प्रिंग, उतनी ताकत से वापस आ रहा है। तो इससे पहले कि जैसे आप लोग गलती हमेशा करते हैं, दोस्त मेरे जितने भी दोस्त हैं, मैं आप सबको बता रहा हूँ कि हम पाकिस्तानी गलती क्या करते हैं, जिस टाइम राइट टाइम टू बाय होता है उस टाइम हम खरीदते कुछ नहीं है, या इन्वेस्ट नहीं करते हैं, या कोई इकदाम नहीं उठाते हैं, और सोचते रहते हैं। जो सोचते हैं वो रह जाते हैं। ये मेरी बात आज याद रखें। डरने वालों की दुनिया में कामयाबी का कोई रास्ता नहीं है। डरपोक इंसान कभी कामयाब नहीं हो सकता। कामयाबी के लिए शर्त है कि कामिल यकीन, बगैर किसी शक के आप आगे बढ़ें। दुनिया के अंदर अगर आप देखें, सबसे स्टेबल जो इकॉनमी के अंदर चीज होती है वो होती है रियल एस्टेट इंडस्ट्री। अब आज बताता हूं क्यों। रियल एस्टेट इंडस्ट्री बेसिकली आपकी बेसिक नीड में आती है। इंसान की 3 बेसिक जरूरियात हैं जिंदगी की, जो बेसिक जरूरियात है, जिसमें आपका कपड़ा, खाना और शेल्टर। शेल्टर क्या है? आपकी रिहाइश, आपका घर। घरों की, आपकी रिहाइश की कभी भी जरूरत खत्म नहीं होगी। आज आप खुद गर्ज होकर ना सोचें, आपकी फैमिली में आपके बच्चे हैं जो छोटे हैं, बड़े हो रहे हैं,
وقت آئے گا جب ان کو اپنا گھر چاہیے ہوگا، اپنی چھت چاہیے ہوگی. تو آج کی انویسٹمنٹ جو آپ کریں گے وہ بچوں کی فیوچر کی پالیسی ہے، ان کی انشورنس پالیسی ہے، اور آپ کی انویسٹمنٹ ایک صحیح لائن پہ جا رہی ہے. اب وہ دوست جو کہتے ہیں جی ہم نے گھر بنانا ہے فوری، تو ان کے لیے تو جی چیز موجود ہے. آپ جائیں پوزیشن والا کسی بھی اپروو سوسائٹی میں جا کے پلاٹ پے کریں، کروڑ 2 کروڑ 1.5 کروڑ یہ ریٹ چل رہا ہے اچھی جگہ پہ، 5-10 مرلے کا بھی یہ ریٹ چل رہا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہیں اگلے 5 سے 10 سال میں ہم اس پوزیشن میں آ جائیں گے کہ اپنا گھر بنائیں، اپنے بچوں کو اپنے گھر والوں کو ایک محفوظ چھت دیں جو ان کی اپنی ہو، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ فائدہ اٹھائیں انسٹالمنٹ بیسڈ پروجیکٹ سے جو اپرووڈ ہوں، اور اگلے 5-10 سال میں وہ پورا تیار ہو کے ایک تو آپ کو جو آپ کی انویسٹمنٹ ہے اس کا اپریشیشن کی آپشن مل جائے گی، اسی ٹائم میں آپ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ اپنا گھر بنا سکیں، اپنی فیملی کے لیے چھت پرووائڈ کر سکیں. تو میرا مشورہ آپ دوستوں کو آج یہی تھا گپ شپ میں یہ کوئی خاص پروجیکٹ کا نام نہیں لے رہا مگر اپرووڈ کا نام میں ہمیشہ لیتا ہوں. اور رنگ روڈ کی جو میں بات کرتا ہوں، دیکھیں ہمارے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے اندر کسی بھی جگہ پہ انویسٹمنٹ کا رائٹ ٹائم ہوتا ہے. اسلام آباد میں ایک رائٹ ٹائم تھا جو ہمارے سی ڈی ایس سیکٹرز ہیں، جب ہمارے آباء و اجداد جو ہمارے بزرگ تھے، جن لوگوں کے جو سمجھدار تھے، انہوں نے اپنے بچوں کے لیے انویسٹمنٹ پالیسی کر دی تھی، انشورنس پالیسی لے دی تھی. ان کی انویسٹمنٹ جب میچور ہوئی تو آج وہ لوگ جن پہ لوگ مذاق اڑاتے تھے، ہنستے تھے کہ بھائی آپ جنگل میں جا کے کیا لینے جا رہے ہیں، یہ جنگل ہے، آج وہ لوگ رشک کی نظر سے دیکھتے ہیں. وہاں ایک چھوٹا سے چھوٹا گھر جو ہے وہ 10-15 کروڑ روپے کا ہے، جو آپ نہیں افورڈ کر سکتے، اب نہیں خرید سکتے. جن لوگوں نے صحیح ٹائم پہ صحیح فیصلہ کیا، آج ان کے بچے آل اولاد ان کو دعائیں دے رہی ہے، اس کا فائدہ اٹھا رہی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے لیے نہیں صرف اپنی آنے والی نسلوں کے لیے بھی سوچیں، اور سب سے بہتر اپنی زمین ہے. جہاں بھی گھوم پھر کے جائیں، میں خود اوورسی رہا ہوں، میں جی سی سی میں رہا ہوں، میں 67 سال بڑی اچھی پوسٹ پہ کام کیا ہے، وہاں اچھی سیلری تھی، مگر کیا آپ وہاں ساری عمر رہ سکتے ہیں؟ ہمارے ایسے ایسے دوست ریلیٹیوز جو بہت سینئر پوزیشنز انجوائے کر رہے ہیں 30-40 سال کے بعد اب واپس اپنے علاقے میں آئے، اور آنے کے بعد انہوں نے کوئی ایسی انویسٹمنٹ نہیں کی تھی. آج ان کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ جو کھایا بس کھایا اور کھا گئے، ختم. جن دوستوں نے انویسٹمنٹ رائٹ ٹائم پہ کی ہوئی تھی اور کر رہے ہیں وہ فائدے میں ہیں، کیونکہ آج ان کی انویسٹمنٹ 100 گنا بڑھ چکی ہے. تو پاکستان میں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری سب سے سیکیور ہے، مطلب جو خاص کر اپروو پروجیکٹ میں ہوتی ہے. کھلی زمین لینڈ آپ لیتے ہیں، اس کی پھر حفاظت بھی کرنی ہے، قبضے کا مسئلہ ہے، وہ ہے چیزیں. تو ایک اچھی اپروو سوسائٹی کے اندر آپ کو یہ ایشو نہیں ہوتا کہ بھائی میں نے پلاٹ خریدا ہے، کل اس پہ قبضہ ہو جائے گا، کچھ اور ہو جائے گا. پھر سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ کوئی کمرشل پراپرٹی لیتے ہیں ریزیڈینشیل کے ساتھ ساتھ، اس میں آپ کو رینٹل ویلیو بھی ہے، گھر بھی ہے، ایک پورشن آپ کرایہ بھی دے دیں، اس کا کرایہ بھی آ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا مل کے آپ کو جو ہے فیوچر کو سیکیور کرتی ہیں. تو کھانا، آپ کی جو ہے کپڑا، آپ کی چھت، یہ آپ کی بیسک ضرورت ہے. باقی ہماری ڈیمانڈز ہیں. جتنا آپ کی پاس پیسہ مولات، آپ کی زندگی میں اسٹیبلٹی آئے گی، اتنا آپ کی یہ چیزیں ڈیمانڈ میں آئیں گی. تو یہ بیسک 3 نیسیسٹیز ہوتی ہیں زندگی کی، انسان کی. تو جو کھانے کا بزنس ہے، پہننے کا ہمارا بزنس ہے، وہ کبھی بھی نہیں مرتا. اور ریئل اسٹیٹ کوئی ایسا نہیں کہ یہ کوئی آرٹیفیشل کاروبار ہے، یہ جب سے انسان پیدا ہوا ہے اور جب تک انسان رہے گا دنیا میں یہ انڈسٹری رہے گی. اور یہ واحد انڈسٹری ہے جو کہ اگر خدا نہ خواستہ سائنس تباہ ہو جائے اور لوگ جو ہیں بالکل پتھر کے دور میں چلے جائیں، تب بھی گھر چاہیے آپ کو، تب بھی اپنی زمین چاہیے آپ کو. اس لیے آج آپ مایوس نہ ہوں. جو دوست مایوس ہیں وہ کفر کے زمرے میں آتے ہیں. آپ مسلمان ہیں، ایمان رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی پاک ذات پہ، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ایک دن تمہارے حق میں برا ہے، ایک دن تمہارے حق میں اچھا ہے. تو آج اگر آپ سمجھ رہے ہیں دن برا ہے تو اس کا مطلب ہے اچھا دن آ رہا ہے. آج رات تاریک ہے تو آپ کی روشن دن کا طلوع ہونے والا ہے سورج. تو میرے دوستو، آج آپ سے بات کرنے کا میرا مقصد صرف یہ تھا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسٹال واٹ مارکیٹنگ کے ساتھ ہی آپ کریں، مگر آج آپ فیصلہ کریں کہ آپ نے ڈر کے مرنا ہے، آپ خود بھی مرنا ہے، اپنی نسلوں کو بھی برباد کرنا ہے. تو اس لیے میرا مشورہ آپ دوستوں کو یہی ہے کہ آپ لوگ ڈرے بغیر سوچ سمجھ کے کسی بھی پراپر جو کنسلٹنٹ یا کمپنی سے بات کریں، اور اپروو پروجیکٹ، اور خاص کر میں راولپنڈی اسلام آباد کے دوستوں کو کہہ رہا ہوں اپروو پروجیکٹ رنگ روڈ کے آس پاس جانا ہے آپ نے، جن کی ریپوٹیشن اور سکسیس سٹوری بھی ہو. ٹھیک ہے؟ تو الحمدللہ میں کچھ ویڈیوز میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں، آپ دیکھیے. اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہے، دل پہ لگ رہی ہے، تو نمبر دیے گئے ہیں ویڈیو میں، رابطہ کیجئے، اور انشاءاللہ گپ شپ چلتی رہے گی، ملاقات ہوتی رہے گی. اللہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.